तोहमत लाण वालियां ने मेरी मां दी असमत ते तोहमत लाईए। मेरे नबी दिने भी रोंदे ने ते रात नूं भी रोंदे ने। अल्लाह दे पाक पैगंबर नूं एक दिन मां आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अर्ज़ां करदियां ने, सोने महबूबा जे हुक्म फरमाओ ते मैं अपने अब्बू जान अबू बकर दे घर दे अंदर चली जावां। मेरे नबी ने फरमाया आयशा इजाजत दे चली जा। अम्मा फरमादियां ने मेरा दिल टुट करके रह गया है, अगे मैं इजाजत मंगनी ते नबी पाक फरमाना ऐशा की करना जाके, ऐशा कुछ लम्हे गुजार के आ जा, थोड़े लम्हे गुजार के आ जा। अज अल्लाह दे नबी ने रोके आई कोई नहीं, रोके आई कोई नहीं। मेरे नबी नमाज़ां पढ़ांदे ने, रोंदे रोंदे पढ़ांदे ने ते रोंदे रोंदे वापस आ जांदे ने। ओ मेरे सोहणियो मैं पुछना चाहना वा, शाला दुआ करो किसे दी बेटी ते तोहमत ना लगे मेरे सोहणियो, ते सहाबा दे दिल फटे नहीं होणगे जदों मां आयशा दी इज्जत ते ना जालिमा मुनाफिकां ने तोहमत लाई होएगी। मेरे नबी एक दिन मस्जिद नबवी दे अंदर दुआ करो अल्लाह मस्जिद नबवी वेखणी नसीब फरमाए। मेरे नबी मस्जिद नबवी अंदर एक दिन जनाब मजमा लाई खड़े ने। मेरे नबी फरमाते ने ओ मेरे सहाबा तुहानू पता है तुहाडा नबी कितना परेशान है, मैनू मशवरा दिओ मैनू की करना चाहिए है। मेरे नबी भी रो रहे ने ते सहाबा भी रो रहे ने। मेरे नबी फरमाते ने तुहानू पता है काफरां ने मेरे घर तक नू भी माफ नहीं कीता। कोई मेरे नबी दा कोई सहाबी कोई गल करदा है ते कोई कोई गल करदा है। एक उठिया कहंदा सोहणे महबूबा तुसी आयशा सिद्दीका नू तलाक दे दवो, अल्लाह तुहानू बीवियां होर बड़ियां अता कर देवेगा। मेरे नबी दी नजर चलदी चलदी प्यारे उमर ते रुक गई है। मेरे नबी फरमांदे ने उमर प्यारिया ओए तू ही बोल दे, तू बोलना ते तेरी बोली ते रब दा कुरान आ जांदा ही, तू बोल। ओ वेख तेरा नबी कितना परेशान है। मेरे नबी दा उमर उठया ओए तवज्जो तवज्जो, ओ सहाबा ते भौंकण वाले हो तवज्जो करो, ओ कालियो तवज्जो करो। मेरे नबी दा उमर आज भी उमर दी जुबान ते उमर दी शान तू और उमर दी अजमत ते बहादुरी तू आज भी काले शैतान डरते ने, उदों भी डरते सन। मेरा उमर उठया है रज़ी अल्लाह तआला नो अर्ज़ां करदे ने सोहणे महबूबा मैं बहुतियां गल्लां ते नहीं करदा, बस मैनू एक गल दा जवाब चाहिदा है। तुसी अम्मा आयशा दे नाल निकाह अपनी मर्जी नाल कीता है या रब दी मर्जी दे नाल कीता है? मेरे नबी फरमाते ने ओए उमर प्यारिया तेनू ते पता है तेरा नबी अपनी मर्जी तो बगैर बोलदा ही कोई नहीं। हजरत उमर ने तलवार म्यान विचों बाहर कढ लईए। ओ सुनो सुनो फज़ाइल सहाबा अहले बैत दी शान सुनने वालियो बेगम कोटियो सुनो। हजरत उमर फारूक अर्ज़ां करदे ने सोहणिया बस कर दियो, बस कर दियो। जेड़ा आज तो बाद मां आयशा दी शान ते भौंकेगा मैं मार के तलवार दी तौण ला के रख दवांगा। ए ते बुहतान अजीम है, हाज़ा बुहतानुन अजीम। पढ़ो हाज़ा पढ़िए हाज़ा बुहतानुन अजीम। नाले सोहणे महबूबा जेड़ा रब अपने नबी दे चेहरे ते गंदी मक्खी नहीं बैण देंदा, नबी दे बिस्तर ते गंदी बीबी के जान दवेगा। मेरे नबी फरमाते ने उमर अल्लाह तेरा भला करे तू ते मेरा दागामी दूर कर दिता है। मेरे नबी चलदियां चलदियां अपने ससुराल दे घर पहुंचे, जनाबे सिद्दीक दे दरवाजे ते पहुंचे ने। अम्मा फरमातियां ने दरवाजा बाहर दा हिलना ते मैं महसूस करना मेरा सोना महबूब भी आया होएगा। रोंदियां रोंदियां मेरियां दिहाड़ियां गुजरदियां पईयां ने। अम्मा फरमातियां ने नबी पाक आए आके फरमाते ने आयशा जे कोई गलती हो गई आ ते मैनू दस दे मैं अल्लाह कोल माफी मंग लेना। अम्मा फरमातियां ने मैं रोन लग पई, मैं रोन लग पई। सोहणिया महबूबा आज तुसां भी इंज दी गल कर दित्ती है। फरमाया
فرمایا عائشہ میں مجبور ہاں میں کی کر سکنا ہاں اللہ دے پیغمبر نماز عرضہ کر دیا نے سونے محبوبہ آج میں بابا جی یعقوب والے جملے بولاں گی فصبر جمیل فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون سونیا میں صبر کراں گی میں گل مک دی مکاواں اما فرماندیاں نے اتنی دیر نو سونے نبی دے چہرے تے پسینہ آ گیا اما فرماندیاں نے میں سوچیا عائشہ تیرا کم بڑھ گیا تیرا رون دا مل پین لگائی میرے نبی دے چہرے تے پسینہ آنا بئی دی علامت ہویا کردا میرے پیغمبر تھوڑے ادھر میرا ویکھو میرے پیغمبر تھوڑے جلمیاں تو بعد نالے چہرے دا پسینہ پہ صاف کر دینے نال فرماندے نے عائشہ تینو مبارکاں ہوون عائشہ تینو مبارکاں ہوون تیری حرمت دی خاطر اللہ نے سورت نور دیاں 18 تا تیری عظمت دی اندر نازل کر دیتیاں نے اما فرماندیاں نے میں رون لگ پئی میں تے کدی سوچیا بھی نہیں سی میں شادی عظمت اندر قرآن آئے گا میں تے سوچیا سی اللہ دے پیغمبر نو خواب دے ذریعے اللہ پاک میری سچائی بیان کرے گا میری ماں کہندی عائشہ اپنے سونے نبی دا شکریہ ادا کر میں کہا نا اماں میں اس رب دا شکریہ ادا کروں گی جس رب نے میری شام دے اندر قرآن نازل کیتا جدا کوئی نہیں ہوندا او دا بولو او دا رب ہوندا ہے او دا مالک ہوندا ہے او دا خالق ہوندا ہے ماں عائشہ نے پریشانی اندر بولو سونیو عائشہ اماں نے تے صحابہ نے کنوں یاد کیتا اللہ نو یاد کیتا